खबर उड़ती उड़ती नहीं, बड़ी खबर आपके साथ शेयर कर लेते हैं कि वो पहले आपको याद होगा मरियम औरंगजेब साहिबा ने क्लैरिफाई कर दिया था जब ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की खबर आई। उन्होंने कह दिया कि ये बिल्कुल वजीर आज़म, ट्वीट अगर हमारे प्रोड्यूसर साहब दिखा सके कि वजीर आज़म ने एतमाद का वोट लेने का फैसला नहीं किया, ऐसी मशावरत हुई, ना इसकी जरूरत है। अवाम पार्टी इत्तेहादी जमातों के मुतफ़िका उम्मीदवार शहबाज शरीफ साहब 11 अप्रैल 2022 को कौमी असम्बली के कायदे ऐवान का वोट ले चुके हैं। मन गढ़त अफवाह, हकीकत नहीं। मीडिया बगैर तस्दीक वज़ीर आज़म से मुतल्लक खबरें ना चलाए। लेकिन हमारी वज़ीर इत्तलात हैं, शायद उनको इस बात की इसकी खबर नहीं थी, इत्तला नहीं थी, इंफॉर्मेशन नहीं थी। जो हमारे पास इत्तलात हैं, जो साहब एक स्पेशल ऑपरेशन किया गया हुकूमत वक्त की तरफ से, कोई चार्टर्ड तैयारे भी सुना कोई इस्तेमाल किए गए हैं, क्योंकि ये जब खबर उड़ी लोग वापस चले गए, फिर लोगों को वापस बुलाया गया है, तो जहाज़ों के अंदर उनकी खातिर तवाज़ो की गई है और आज 180 लोगों की जो अक्सरियत दिखा दी गई है। और ये अक्सरियत दिखाने के बाद एक रिजुविनेटेड प्राइम मिनिस्टर मोहतरम शहबाज शरीफ साहब, उनका लबो लहजा आप देखें, आप लव करेंगे, अच्छा लगेगा। चाहिए साहब आपके पुराने दोस्त हैं, सुने जरा क्या फरमा रहे हैं। जनाब स्पीकर, अगर ये पार्लियामान एक फैसला करती है और अपने बहस के बाद एक नतीजे पे पहुंचती है और वो हुकूमत को और वो काबीना को पाबंद करती है, तो मेरा फर्ज है कि पार्लियामान के फैसले का एहतराम करना। मेरा फर्ज है कि मैं इनके साथ खड़ा हूं। जनाब स्पीकर, जो फैसले इन्होंने किए हैं, जो करारदादें इन्होंने पास की हैं, आपके तोसर से मैं और मेरी हुकूमत इनके साथ खड़ी है। मैं इनका मान नहीं तोड़ूंगा और इनके साथ खड़ा हूं बिल्कुल। जनाब स्पीकर, हर सूरत मजा आया जो साहब। फिर वो 3 मेंबर फैसला जो है उसके बारे में भी उन्होंने लबकुशाई की है। आपको समझ नहीं लग रहा क्या बात कर रहे हैं? यानी जिसका कोई वजूद नहीं है, ये रेड रैग दिखा रहे हैं जजों को, और देखे मेरे पास वोट है, और भाई आधी असेंबली तो खाली पड़ी है। आप ये 3 मेंबर बेंच का फैसला, उसके ऊपर क्या कमेंट सुने सर? कंटेम्प्ट का वार, उसके लिए थ्रेट किया जाए, फैसले में लिखा जाए कि जनाब आपने हमारा हुक्म नहीं माना, तो इसका मतलब यह है कि आपका वजीर आजम जो मेजॉरिटी जो है हाउस की खो बैठा है, आज हाउस ने अपना फैसला दे दिया है। और यह फैसला उनके लिए है जिन्होंने उस 3 मेंबर बेंच ने, और हम उस 3 मेंबर बेंच को नहीं मानते, हम 4-3 के फैसले को मानते हैं। जुबैरी साहब जी क्या कहेंगे? मैं कहूँगा प्राइम मिनिस्टर साहब, नेचुरली तकरीर है, जोश खिताबत भी हो सकता है, लेकिन नेचुरली उनका एक स्टैंड तो रहा है ना कि जो फैसला था 1 मार्च का, वो 4-3 का, विच मैं समझता हूँ गलत है। और देखिए 3 बेंचेस जो सुप्रीम कोर्ट की बेंच, चाहे वो 5 की हो फुल कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट होता है, वो इस्तेकाक चीफ जस्टिस का उसने बेंच बनाई। आप उसका फैसला नहीं मानते, वो आपकी मर्जी है, लेकिन हमारे जो सिस्टम है उसमें आप फैसला नहीं मानेंगे सुप्रीम कोर्ट का, तो आप जानते हैं उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं। तो नेचुरली वो तैयार हैं, उन्होंने आज अपने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस भी ले लिया, आपने खुद बताया अभी, तो ठीक है जी, वो पार्लियामेंट से ले लिया, लेकिन बाइंडिंग फैसला तो मुझ पे, वो भी इतने ही शहरी हैं इस मुल्क के, वजीर आजम या पार्लियामेंट जितने मैं और आप हैं, जिस तरह उनका फैसला हम पे बाइंडिंग होता है, आप पे भी बाइंडिंग होता है। और जो आप फरमा रहे थे कि उन्होंने, गवर्नमेंट ने कहा जी हम पैसा देना चाहते, पार्लियामेंट में मना कर दिया, फैसला देना आपका इस्तेकाक है, वो परमिशन बाद में दी जा सकती थी, लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप इनडायरेक्टली वो कर लें जो डायरेक्टली नहीं कर सकते। आपने कहा मैं तो देना चाहता हूं लेकिन पार्लियामान नहीं दे रही, मुझे पाबंद कर रही है कि ना दें, इसके मतलब आप डिफाई कर रहे हैं कोर्ट के ऑर्डर को, वो एग्जेक्टिव का काम होता है देना। अच्छा नाजरीन, एक आपको जो क्लैरिफिकेशन आपके सामने रखते हैं, आपको यकीनी तौर पर आप ये सोच रहे होंगे, आपके ज़हनों के अंदर सवाल आ रहा होगा कि ये पार्लियामान के फ्लोर के ऊपर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब है, तो वो कहते हैं कि जी ये टाइगर फोर्स बने हुए हैं जज साहबान। उसके बाद जो है मोहतरम जो है, आपने देख लिया प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं कि हम 3 मेंबर के फैसलों को बिल्कुल नहीं मानते। नाज़रीन, आईने पाकिस्तान के तहत ऑन द फ्लोर ऑफ हाउस जो रूल्स हैं असेंबली के, वहां पे कोई भी पार्लियामानी जो वहां पे पार्लियामेंटेरियन है, लेजिस्लेटर है, वो जो कोई तकरीर करता है तो वो काबिल गिरफ्त नहीं होती, वो अकाउंटेबिलिटी उसकी तकरीर के हवाले से नहीं होती। जुबैरी साहब, मैं सही कह रहा हूं? मैं थोड़ा डिसएग्री करूंगा आपसे इसमें। देखिए ठीक है, उनके अंदर उनकी प्रोसीडिंग्स के ऊपर प्रोटेक्टेड आर्टिकल 69 जो है, बिल्कुल सही। लेकिन उसके पहले एक आर्टिकल 68 भी है, 68, वो ये कहता है आप जजेस के कंडक्ट, उनके बारे में आप बात ही नहीं कर सकते। लेकिन आपने देखा पार्लियामेंट में ये आज जैसे बातें हुई कि हम फैसले नहीं मानते, और उससे पहले उनकी बड़ी हद तक भी की गई है जजेस के बारे में। आपने फ्लोर ऑफ द हाउस पे अनफॉर्चुनेटली टाइगर फोर्स बोला ही नहीं बोला, लेकिन मैं कह रहा हूं उससे पहले जो आप तकरीरें आप दिखाने आपके पास मौजूद है, उन्होंने जिस तरह से इन जजों के साथ इनका रवैया रहा है,
اپنی جو باہر پبلک گیدرنگز ہوتی ہیں یا پارلیمنٹ کے اندر یہ ڈسکس ہی نہیں کر سکتے. اور دیکھیے پروسیڈنگز آپ پروٹیکٹڈ جیسے آپ نے فرمایا, لیکن آپ نے دیکھا قاسم سوری صاحب کے کیس میں وہ بھی پروسیڈنگز تھی, کورٹ نے اس میں انٹرفیئر کیا کہ انکانسٹیٹیوشنل. یہ آرٹیکل 68 آپ کو دکھاتے ہیں, وہ یہ ہے کہ نو ڈسکشن شیل ٹیک پلیس ان مجلس شورا, مطلب پارلیمان, with respect to the conduct of any judge of the Supreme Court or of a high court in the discharge of his duties. یہ آپ نے دیکھ لیا, آپ نے پتا وہاں پہ مدر ان لا, پتن لا اور اس طرح کی سارے بڑے تضحیق امیز جو ہے وہ سارے کے سارے وہاں پہ جو ہے کامنٹس پاس کیے گئے. لیکن آج جو وہاں پہ بنیادی طور پر چوہدری صاحب آپ کے دوست کے اندر جو کانفیڈنس تھا نا, انہوں نے کہا جی مجھے 1000 بار بھی قربانی دینی پڑی تو میں دوں گا. تو دے میں ہمیں کیا ہے, وی وانٹ الیکشن ان پنجاب اینڈ کے پی, دیکھیں جہاں اسمبلیاں نہیں ہیں نمبر 1, اور ملک میں الیکشن چاہیے. کمال کر رہے ہیں ان کے پلے کیا ہے. آپ زبیری صاحب سے پوچھ لیں کہ جو ملک میں کاروبار کا حال ہے, جو معیشت کا بیڑا گرک ہے, جو عام آدمی رو رہا ہے, جو ملک کی تباہی ہو گئی ہے, اس کے یہ ذمہ دار ہے, اور وہ بڑھ کے سوٹ پہن کے آگے بڑھ کے مارتے جاؤ. I like PM's ties, وہ ٹائز بڑی زبردست پہنتے ہیں. وہ کہتے ہیں میں جاؤ نال بھیجو دے. میں اچھا وہ دیکھیں وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ مجھے قربانی دینا پڑی, مجھے شہید ہونا پڑا. زبیری صاحب سے اچھا یہ پہلے سن لینا پی ایم صاحب, کیا ہو گیا جو صاحب, سن لیں ذرا پی ایم صاحب کو. جی سنائیں. اور بھائی ان کو بلایا, ایک ظلم اور زیادتی کے بنا پر شہید کر دیا گیا, نواز شریف کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا, یوسف رضا گیلانی کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا. تو آج اس پارلیمان نے مجھے جو ووٹ آف کانفیڈنس دیا ہے, اس کی پاداش میں جناب اسپیکر مجھے وہ اگر گھر بھجواتے ہیں تو خدا کی قسم 1000 بار جانے کو تیار ہوں, مگر میں ان کا مان نہیں توڑوں گا. جی وہ ساتھ میں یہ بھی فرما رہے ہیں کہ مجھے کام کرنے دیا جائے. یہ بھی ایک شارٹ ذرا سن لیں کہ ہمیں اس ملک کو بنانے کے لیے جو ذمہ داری دی گئی ہے وہ کام ہمیں کرنے دیا جائے. ہمیں ان بھمبل بھوسیوں میں نہ ہمیں اپنا اس میں الجھایا جائے. یہ چوہدری صاحب یہ بمبڑ بوسا جو ہے اس کا ترجمہ میں اور تشریح کروں گا. زبیری صاحب پلیز اوور ٹو یو فرسٹ. اچھا وہ میں چوہدری صاحب سے مجھے تو نہیں, وہ چوہدری صاحب بتائیں گے پہلے آپ یہ جو ساری باتیں کر رہے ہیں. دیکھیے دوسری بات, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ دیکھیں وہ جو بھی کہیں اس الیکٹر 2018 کے جو الیکشن میں تھے اس میں پی ٹی آئی جیتی تھی, چاہے وہ سلیکٹڈ امپورٹڈ ہو, سلیکٹڈ حکومت جو بھی کہتے ہیں, اس کی حکومت بنی. آپ پاپولر ووٹ سے الیکٹ نہیں ہوئے, آپ نو کانفیڈنس کی ایک موو پاس ہوئی, وہ بھی سپریم کورٹ نے انٹروین کیا. قاسم سوری صاحب کی پروسیڈنگ 69 کی پروسیڈنگ وہ بھی پروٹیکٹڈ تھی. آپ نے اس رول, سپریم کورٹ نے یہی ججز, جن میں 3 یہ ججز تھے جو آپ ان کے لیے جن کا فیصلہ نہیں ماننے کو تیار ہیں, انہوں نے ایک فیصلہ کیا اور انہوں نے اس فیصلے پہ ساری وہ جو پی ٹی آئی حکومت کی جو چیزیں تھیں ان کو غلط قرار دے کے ووٹ آف نو کانفیڈنس کروایا, جس کے تحت عمران خان صاحب نے ڈائری اٹھائی اور چلے گئے. وہ بھی پرائم منسٹر تھے, وہ بھی کہتے ہیں میں نہیں مانتا, میں پاپولر ووٹ سے الیکٹ ہوا, میں سپریم کورٹ کی بات نہیں مانتا. پھر کیا ہوتا, لیکن وہ چلے گئے. تو آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے لے کے آئیں, ٹھیک ہے, وہ ایک ہمارے آئین کا ایک طریقہ دیا ہوا ہے. تو پھر آپ دیکھیں بیسٹ طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ الیکٹورل الیکشن میں جائیں اور وہاں سے ووٹ جیت کے جائیں, پاپولر ووٹ لے کے. لیکن انفارچونیٹلی یہاں الیکشن کو کوئی مانتا نہیں ہے, کیونکہ آپ دیکھیں الیکشن کمیشن کا جو آپ ود اٹموسٹ ریسپیکٹ جو پچھلے دنوں رول رہا ہے, اب کون الیکشن اس کو مانے گا اس ملک میں کہ فری اینڈ ٹرانسپیرنٹ. جو ہارے گا وہ کہے گا کہ جی یا تو وہ سلیکٹڈ ہوگا یا امپورٹڈ ہوگا.